Welcome to Injili Media. नाजरीन, आज हम बाइबल मुकद्दस के एक इक्तबास का मुताला करेंगे जो मत्ती रसूल की इंजील उसके 22वें बाब की 15वीं से 21वीं आयत में मौजूद है। ये वो हवाला है जहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह को आजमाने वाले शरारत करके उनके पास आए और उनसे पूछा कि आया टैक्स देना यानी कैसर को जिजिया देना रवा है या नहीं। बहुत से पादरी साहिबान और मुनाद इस हवाले से ये साबित करते हैं कि जो हुकूमत का है वो हमें हुकूमत को देना चाहिए, लेकिन चंदे, दायकियां, हदिये, नजराने ये खुदावंद के हैं, इसलिए ये खुदावंद के पास लाए जाने चाहिए। लेकिन इस हवाले का ना चंदों से, ना दायकी से, ना हदियों से, ना नजरानों से कोई ताल्लुक है, क्योंकि जब आप इस हवाले के सियाको सबाक को देखते हैं तो कहीं भी ना हदिये हैं, ना चंदे हैं, ना दायकी है। इस हवाले का ताल्लुक एक बहुत ही गहरे भेद से है और आज हम वो भेद बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे। फैसला आपने करना है कि बाइबल मुकद्दस के इस इक्तबास की तशरीह जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ वो दुरुस्त है या नहीं। पहली बात, यहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह को फंसाने की थी। वो दायकियों चंदों के बारे में पूछने नहीं गए थे और ना ही खुदावंद यीशु मसीह ने दायकियों चंदों का कोई हवाला दिया। इस बात को जरा मेरे साथ रहकर समझने की कोशिश करें। बस उन्होंने अपने शागिर्दों को हेरोदियों के साथ उसके पास भेजा। अब ये फरीसियों के शागिर्द थे और साथ हेरोदिये थे। ये हेरोदिये कौन थे? ये हेरोदिस के सियासी चेले थे, सियासी वर्कर्स थे, एक्टिविस्ट थे, जो हर वक्त खुदावंद यीशु मसीह को फंसाने की कोशिश कर रहे थे सियासत के लिहाज से, और फरीसी खुदावंद यीशु मसीह को फंसाने की कोशिश कर रहे थे दीन के लिहाज से। अब इन सबको अब बात वाज़ेह है, अगर खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि जजिया देना रवा है तो फरीसी वहां पे आगे अपने लोगों को कहते हैं कि हमने खुद सुना है कि ये कह रहा है कि रोम की ताबेदारी करो, और अगर वो कहता कि टैक्स देना रवा नहीं है तो फिर हेरोदिये आगे हेरोदिस को बताते कि देख यीशु बगावत करना चाहता है इसलिए क्योंकि वो कह रहा है कि हेरोदिस को टैक्स ना दो। 15वीं आयत में लिखा है, उस वक्त फरीसियों ने जाकर मशवरा किया कि उसे क्यों कर बातों में फंसाएं। खुदावंद यीशु मसीह उनकी तमाम शरारत को समझते हुए उनको एक ऐसा जवाब दिया जिससे वो शशदर रह गए। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मुझे जिजिये का सिक्का लाकर दिखाओ। लिहाजा लिखा गया कि 19वीं आयत में वो एक दिनार उसके पास लाए और उसने कहा कि इस पर सूरत और नाम किसका है? उन्होंने कहा कैसर का। उस दिनार के ऊपर जो खुदावंद यीशु मसीह को दिखाया गया उस पर तस्वीर थी कैसर अगस्तस तिब्रियास की, और ये सिक्का चांदी का बना होता था और इस सिक्के से लोग अपना टैक्स अदा किया करते थे। खुदावंद यीशु मसीह ने वो सिक्का देखा और कहा कि ये सिक्का देखो, सिक्के के ऊपर तस्वीर किसकी है, नाम किसका है, और फिर कहा जिसकी तस्वीर है, जिसका नाम है, सिक्का उसको दे दो। और साथ ये भी कहा कि जो कैसर का है वो कैसर को दो, जो खुदा का है वो खुदा को दो। अब चूंकि बात सिक्के की हो रही है तो वो कह सकते थे फौरन, अरे उस्ताद वो सिक्का कौन सा है जो हम खुदा को दें, क्योंकि हमारी नजर में तो वैसा सिक्का नहीं है जिसके ऊपर खुदा की सूरत और खुदा का नाम हो जो हम खुदा को दें। यहाँ पे दायकी की बात नहीं है, चंदों की, हदियों, नजरानों की बात नहीं है। ये बात बहुत गहरी है। और फिर अगले जुमले जो हैं वो नहायत ही मानी खेज हैं। जब खुदावंद यीशु मसीह ने ये कहा तो लिखा है उन्होंने ये सुनकर ताज्जुब किया और उसे छोड़कर चले गए। अधूरी कहानी। क्यों? इसलिए क्योंकि जब खुदावंद यीशु मसीह ने कहा जो कैसर का है कैसर को दो, जो खुदा का है वो खुदा को दो, तो खुदा का सिक्का कौन सा है जिसपे नाम खुदा का हो, तस्वीर खुदा की हो, जो सिक्का हमने खुदा को देना है? ये सवाल बिल्कुल जायज है और बनता है, और कोई भी वकील क्या आम शख्स भी जो थोड़ी सी मंतिक जानता है वो वहां पे पूछ सकता था, आए खुदावंद सिक्के को तूने इसलिए जायज करार दे दिया क्योंकि उस पे तस्वीर और नाम कैसर का है, और जो खुदा का है किस पे नाम खुदा का है, किस पे तस्वीर खुदा की है, उसका तो तुमने जिक्र नहीं किया। उन्होंने ये सवाल नहीं पूछा। क्यों नहीं पूछा? इसलिए क्योंकि वो समझ गए थे। ताज्जुब करके वहां से भाग गए, छोड़कर चले गए। ताज्जुब क्यों किया? क्योंकि अब उन्हें पता था कि वो खुदावंद यीशु मसीह की बातों में फंस जाएंगे। वो फंसाने आए थे लेकिन वो खुद फंसने को थे, इसलिए क्योंकि ये और इनमें से अक्सर जो उलमा थे वो उस वक्त के हाफिज
حافظ توریت تھے. یہودی قوم میں فریسی اور ان کے طلباء جو ہیں وہ توریت کو ازبر کر لیا کرتے تھے، اور اگر اس وقت وہ لوگ جو خداوند یسوع مسیح کو پھنسانے آئے تھے اگر وہ یہ حماقت کر بیٹھتے اور پوچھ بیٹھتے کہ آئے خداوند ہمیں بتا کہ پھر وہ سکہ کون سا ہے جس پر صورت خدا کی ہے، جس پر نام خدا کا ہے، خداوند یسوع مسیح ان سے کہتے آئے نالائکو، نادانو، شرارتی لوگو، تم مجھے میری باتوں میں پھنسانے آئے ہو اور پھر مجھ سے پوچھ رہے ہو کہ وہ سکہ کون سا ہے جس پر خدا کی صورت ہے، جس پر خدا کا نام ہے. کیا تم حافظان توریت کو یہ بھی نہیں پتا کہ توریت کی پہلی کتاب پیدائش کے پہلے باب میں کیا لکھا ہے؟ کیا تم نے پیدائش پہلا باب اور اس کی 26ویں 27ویں اور 28ویں آیت نہیں پڑھے؟ تم کہاں کے حافظ توریت ہو؟ تم کہاں کے فریسیوں کے شاگرد ہو؟ یہ بات اتنی گہری اور ان کے لیے اتنی تذلیل کی ہوتی کہ انہوں نے سوچا کہ بہتر ہے کہ ہم تعجب کریں اور چپکے سے یہاں سے چلے جائیں. وہ تو چلے گئے، لیکن خداوند یسوع مسیح انہیں بتانا یہ چاہتے تھے. ان کا اشارہ یہ تھا کہ پیدائش پہلا باب اور اس کی 26ویں آیت میں لکھا ہے پھر خدا نے کہا ہم انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبیہ کی مانند بنائیں. 27ویں آیت میں لکھا ہے اور خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا، خدا کی صورت پر اسے پیدا کیا، نر اور ناری کو پیدا کیا. یہاں پر 4 بار لفظ شبیہ اور صورت آتے ہیں، یعنی امیج. خداوند یسوع مسیح انہیں بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ یہ دھات کے ٹکڑے جنہیں کیسر نے اپنی حکومت کی فراوانی کے لیے، اپنی حکومت کو بڑھانے کے لیے دھات کے ٹکڑے اپنی صورت اور اپنے نام سے جاری کیے ہیں، خدا کو ان کی کوئی ضرورت نہیں. یہ دھات کے ٹکڑے واپس کیسر کو دے دو، یہ اسی کے ہیں کیونکہ اس نے انہیں بنایا ہے، اپنی صورت اپنی شکل میں ڈالا ہے، اوپر اپنا نام لکھا ہے. لیکن خدا نے انسان کو، اور وہ یہودیوں کو بتا رہے تھے کہ تم یہ بات جانتے ہیں کہ خدا نے انسان کو اپنی صورت، اپنی شکل، اپنی شبیہ میں بنایا، اور وہ سکہ جو مٹی سے لے کر خدا نے اپنی صورت اور اپنی شبیہ میں بنایا، اس کو اپنے نام سے جاری کیا اور لکھا ہے کہ اس لیے بنایا تاکہ وہ زمین کو محکوم کرے، معمور کرے. یعنی جس کام کے لیے کیسر نے اپنا سکہ بنایا ہے اسی کام کے لیے خدا نے اپنا سکہ بنایا ہے. کیسر نے اپنا سکہ چاندی سے بنایا ہے، وہ جزیے کے لحاظ سے، وہ جزیے کے حوالے سے اسے واپس لے رہا ہے. دے دو جزیے کا سکہ، چاندی کا ٹکڑا کیسر کے نام سے بنا ہے، کیسر کی شبیہ میں بنا ہے، واپس کرو، جو اس کا ہے وہ اسے دے دو. لیکن تم جو خدا کی صورت میں بنائے گئے ہو، پیدائش پہلا باب 26 27 28ویں آیت، تم جو خدا کی صورت میں بنائے گئے ہو، خدا کی حکومت کو، خدا کی سلطنت کو بڑھانے کے لیے بنائے گئے ہو، تم اپنے آپ کو خدا کو دے دو. تم یہ شرارتیں چھوڑ دو کہ تم مجھے یعنی خداوند یسوع مسیح کو آ کے ان کی باتوں میں پھنسانے کی کوشش کر رہے ہو. تم خدا کے ساتھ کھیلیں بند کرو، اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر دو، اس لیے کیونکہ تم خدا کی شکل میں، خدا کی صورت میں بنائے گئے ہو. تم وہ سکہ ہو جو خدا کو واپس دیا جانا چاہیے. اس پورے اقتباس میں، اقتباس سے پہلے، اقتباس کے بعد میں، اقتباس کے متن میں دائیکیوں چندوں کا کہیں ذکر نہیں ہے. یہ خداوند یسوع مسیح سے سوال تھا کہ کون سی چیز کیسر کی ہے اور کون سی چیز خدا کی ہے، مگر انہوں نے وہ سوال پوچھا نہیں، اس لیے کیونکہ وہ سمجھ گئے تھے کہ خداوند یسوع مسیح کا اشارہ کس طرف جانے کو ہے. لہٰذا جو بھی ان کی عزت رہ گئی تھی وہ بچا کر وہاں سے چپکے سے چلے گئے. ناظرین، خدا کا سکہ آپ ہیں، میں ہوں. یسوع نے فرمایا جو کیسر کا ہے وہ کیسر کو دو، مگر جو خدا کا ہے وہ خدا کو. God bless you. Thanks for watching.